चलिए जी, ये रजब का महीना जा रहा है। माह रजब की 27वीं शब को हम नवाफिल जो हैं वो किस तरह हम नफल अदा करेंगे और उनमें हमें क्या क्या पढ़ना है। इसमें कोई कैद नहीं कि हमने ज़रूर इतना पढ़ना है। आप अपनी मर्ज़ी के लिए आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन हम जितना ज़्यादा पढ़ेंगे अल्लाह ताला से हम ज़्यादा इबादत की जो है तवक्को हमारी बढ़ जाती है कि हमारा टाइम थोड़ा इबादत में ज़्यादा लग जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत ठीक हूँ। तो चलिए जी, आज की जो मेरी वीडियो है उसमें मैं ये बताऊंगी आपको कि ये जो शब मिराज का महीना है इसकी 27वीं शब आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हर जो साल होता है उसमें शब मिराज को ये जो रजब की 27वीं शब है मैं इबादत भी करती हूँ और हम नवाफल भी अदा करते हैं और अल्लाह ताला से अपनी दुआओं का जो है वो भी अपनी दुआएं जो है अल्लाह ताला से हम मांगते रहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक से हम जो जो मांग रहे हैं अल्लाह पाक हमें ज़रूर अता फरमाते हैं, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा टाइम एक अपनी नींद को छोड़ा होता है, अपनी दूसरी फैमिली को भी छोड़ा होता है, फिर हमने अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया होता है। तो दिन तो सारे अल्लाह ताला के हैं, इबादत हम कर सकते हैं। ये नफली इबादत है, इसमें कोई कैद नहीं कि हमने इसमें इतनी ही इबादत करनी है। इसमें आप जो कुछ मैं आपको नवाफिल के हिसाब से बताऊंगी आप उससे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसमें ये नहीं कि ये ज़रूरी इम्पोर्टेंट है कि ये फ़र्ज़ है कि हमने ऐसे पढ़ना, ये फ़र्ज़ नहीं है। ये मैं पहले बता रही हूँ कि नफली इबादत है, हम करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा सवाब ही होगा। तो बेहतर ये है कि हम सोने से इधर उधर की बातें करने से हम दीन में ज़िक्र में लगाएं, तो इंशाल्लाह जो हमारी दुआएं हैं वो अल्लाह ताला कबूल ज़रूर फरमाते हैं। देखिए, अगर मैं इधर अपनी बात करती हूँ तो मुझे मेरे घर में कोई भी प्रॉब्लम आनी होती है तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह ताला के हुक्म से किसी न किसी चीज़ का इशारा हो जाता है। तो मुझे पता चल जाता है कि ये क्या ऐसे होगा या ऐसे होने वाला है। तो ये नहीं पता होता कि वाक़या ही ये काम हो जाएगा, लेकिन थोड़ी बहुत ही वो जो होते हैं ना कि बंदे को मार्क मिल रहे होते हैं कि ऐसे-ऐसे होगा, तो वैसे हो जाता है। तो वो मैं पढ़ती क्या हूँ, वो मैं एक आपको अलग से वीडियो बना के दिखाऊँगी, लेकिन जो वो डिटेल से वो भी बनाऊँगी और मैं उसमें क्या-क्या करती हूँ। तो आपके घरों में भी कोई भी खुशी आनी है, कोई परेशानी आनी है, कुछ भी हो तो इंशाल्लाह आपको अल्लाह ताला जो आप जब सोते हैं रात को तो ख्वाब के ज़रिए ही आपको इशारा जो है वो हो जाया करेगा। तो इसमें कोई भी वो किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये जो आजकल के जाली नकली जो पीर फ़कीर बने हुए हैं उनसे बेहतर ये है कि आप ख़ुद से 5 टाइम नमाज़ पढ़ें, वो फ़र्ज़ है। नमाज ज़रूरी है। ये वज़ीफ़ा करने से पहले भी आपने नमाज जो नवाफ़िल पढ़ने हैं, ये वज़ीफ़ा तो नहीं, ये नवाफ़िल ही हैं, आपने पढ़े, लेकिन नमाज जो है वो फ़र्ज़ है, वो आपने ज़रूर साथ अदा करनी है। नमाज नहीं पढ़ेंगे फ़र्ज़ तो नफली का भी कोई फ़ायदा नहीं है। नफली तो एक्स्ट्रा नमाज है हमारी, कि जैसे कि हम कहीं कोई अपना बिज़नेस करते हैं, कहीं जॉब करते हैं, वो इनकम जो उसी हिसाब से वो तो हमें मिलती रहती है, लेकिन हम ऊपर जो ज़्यादा का एक्स्ट्रा टाइम लगाते हैं उसकी हमें एक्स्ट्रा मनी मिल जाती है। तो ये नफली इबादत भी अगर हम देखते हैं तो वो भी सारे दायरे में देखा जाए तो वो इसी कैटेगरी में आ जाती है कि हमें इसका सवाब जो है वो अलग से मिल रहा होता है। तो जो आज के नवाफ़िल हैं वो मैं आपको बताऊँगी, और जो जिस तरह मुझे अल्लाह ताला की तरफ से ये सब कुछ मिल जाता है, पता चल जाता है, इशारे हो जाते हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपको भी उसके बारे में ज़रूर बताऊँगी। तो चलिए आज के जो नवाफ़िल हैं उनकी तरफ हम बढ़ते हैं। शब मिराज जो 27वीं शब है उसको हम कहते हैं। माह रजब की 27वीं शब को आपने 12 रकात नफल नमाज सलाम 3 सलाम से पढ़ने हैं। 3 सलाम से मुराद ये है कि पहली 4 रकात में आप 4-4 करके आपने नियत करनी है। फिर 4 नफल जो होंगे रकात में जो स्टार्ट करेंगे आप, उस पे आपने पहले सूरा फातिहा पढ़नी है। वो तो आपको पता ही है कि हम सना पढ़ते हैं, उसके बाद फिर आऊज़ु बिल्ला बिस्मिल्लाह पढ़कर हम सूरा फातिहा पढ़ते हैं। उसके बाद फिर हमने 3 बार सूरा कदर पढ़नी है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हम ये पढ़ेंगे 3 बार, और 3 बार ही साथ हम बिस्मिल्लाह साथ पढ़ेंगे। तो और फिर दूसरी रकात जो कि वो भी हम सेम इसी तरह ही खड़े हो जाएंगे, और फिर उसमें भी सूरा फातिहा और 3 बार सूरा कदर, और फिर हम अत्तहियात पढ़ेंगे। अत्तहियात पढ़ने के बाद फिर हम खड़े हो जाएंगे, सलाम नहीं करनी। खड़े होने के बाद फिर हमने
جو تیسری رکعت ہے وہ بھی ہم نے اسی طرح سورہ فاتحہ اور 3 بار سورہ قدر، اور پھر چوتھی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ اور 3 بار ہی سورہ قدر پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد ہم نے سلام کرنی ہے۔ سلام کرنے کے بعد اتحیات کمپلیٹ پڑھ کے سلام کرنے کے بعد پھر ہم نے بیٹھ جانا ہے۔ ادھر آپ کو ایک دعا ہے وہ بھی شو ہو رہی ہوگی میری اسکرین پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ نے ساتھ پڑھنی ہے۔ یہ جو دعا ہے آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے، آپ نے اس کو 70 ٹائم پڑھنا ہے، 70 بار پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، اور پھر اس کے بعد اپنے 4 کا جو دوسری مرتبہ ہوں گے وہ سٹارٹ کر دینی ہے۔ پھر آپ نے وہ 4 رکعت نوافل جو ہوں گے وہ اپنے سٹارٹ کرنے ہیں۔ پھر آپ نے شروع کرنے کے بعد ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ نصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح، آپ نے یہ سورہ 3 بار پڑھنی ہے اور سورہ فاتحہ 1 بار پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ بھی سورہ نصر کے ساتھ سلام جو ہے وہ اپنے پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد دوسری رکعت میں بھی یہ اسی طرح پڑھا جائے گا، اور پھر آپ نے اتحیات پھر کھڑے ہو جانا، پھر تیسری رکعت میں سیم، پھر چوتھی رکعت میں بھی سیم ہی آپ نے پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے سلام کرنی ہے۔ سلام کرنے کے بعد پھر آپ نے 70 بار یہی دعا جو کلمات میں نے آپ کو بتائے ہیں یہی آپ نے پھر دہرانے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے پھر چوتھی بار آپ نے کھڑے ہو جائے، چوتھے جب 4 رکعت نماز آخر والے آپ سٹارٹ کریں، پہلے تو آپ 8 پڑھ چکے ہیں تو یہ 4 آپ پھر سٹارٹ کریں گے۔ پھر تیسری بار جب آپ کھڑے ہو جائیں گے سٹارٹ کریں گے، ہر سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ سورہ اخلاص کے بعد دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ 3 بار سورہ اخلاص، ساتھ بسم اللہ ضرور پڑھنی ہے۔ چوتھی بار سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص 3 بار، اور تیسری اور چوتھی بار یہ دونوں سیم پڑھ کر پھر آپ نے بیٹھ کر سلام کرنی ہے۔ سلام کرنے کے بعد بیٹھ جانا، 70 بار آپ نے سورہ الم نشرح لک صدرک یہ آپ نے پڑھنی ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے 12 رکعت آپ کے کمپلیٹ مکمل ہونے کرنے کے بعد پھر آپ کے بعد جتنے بھی جو بھی آپ کو ذکر اذکار آتے ہوں گے، لیکن اگر میں آپ کو بتاؤں تو آپ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، آپ اس کا ذکر زیادہ سے زیادہ اور درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھیں۔ تو پڑھنے کے بعد پھر آپ کو جو بھی اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے کچھ بھی نام آتے ہیں، سارے آتے ہیں پھر بھی ٹھیک ہے، کچھ آتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، جو کچھ بھی آپ کو آتا ہے، اور درود پاک یہ اب بھی آپ نے زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ کی جو بھی حاجت ہوگی، دنیاوی ہے، دینی ہے، اور آپ کی خود سے اپنی ہے، آپ کوئی بھی کسی بھی طرح کی جو بھی آپ کے منہ میں آئے اچھی دعا آپ سب کے لیے کریں، پہلے دوسروں کے لیے پھر اپنے لیے بھی ضرور کرنا انشاءاللہ۔ اصل دعا تو وہی ہے جو ہم دوسروں کے لیے کرتے ہیں، اس کا رزلٹ ہمیں اللہ پاک کی طرف سے ہمیں وہ ہمارے لیے ملتا رہتا ہے۔ تو آپ سب کے لیے دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں۔ کرنے کے بعد پھر آپ تہجد کے ٹائم کے نفل پڑھیں، تہجد کے نوافل پڑھنے کے بعد پھر دعا کریں، پھر کرنے کے بعد پھر آپ فجر کا جو صبح یعنی کہ روزہ رکھنا ہے اپنے 27ویں شب کا، پھر آپ وہ روزہ رکھیں۔ تو روزہ رکھنے کے بعد انشاءاللہ آپ کو اتنے اچھے اتنے زیادہ بینیفٹ ملیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں کہ ہم نے پورے سال میں ہمارے ساتھ کدھر کدھر سے اللہ پاک ہمارے انسان کے لیے جو وسیلہ ہے وہ بناتا رہتا ہے۔ تو 5 ٹائم نماز جو ہے وہ ضروری ہے، یعنی کہ ایک دن کے لیے، پوری زندگی کے لیے۔ تو ہم بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا ہم بہت شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں اس ایج میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو نہیں پڑھتے ان کو پڑھنے کی توفیق عطا، اور ہمیں بھی نماز کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج کا میرا اتنا ہی ویلوگ تھا، تو آج مجھے بتانا ہے آپ نے کہ میرا ویلوگ کیسا لگا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرنا، تاکہ میں آپ کے لیے اچھے اچھے جو ویڈیوز ہیں لنڈن کے ریلیٹڈ اور میری لائف کے ریلیٹڈ اور وظائف کے ریلیٹڈ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی رہوں۔ تو چلتی ہوں، دو میں یاد رکھا، میں پھر لوٹ کے بہت ہی پیاری سی ویلوگ کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔